औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। छोटी छोटी गलतियों से रिश्ते ख़त्म नहीं करने चाहिए। यहाँ कोई भी परफेक्ट नहीं, सब में गलतियाँ होती हैं। रिश्ते तो निभाए जाते हैं बहुत कुछ बर्दाश्त करके और बहुत कुछ दरगुजर करके। और तुम्हारे चाहने से कुछ नहीं होता जब तक अल्लाह रब्बुल आलमीन ना चाहे। अल्लाह को बहुत पसंद है अल्लाह की अताओं पर अल्हम्दुलिल्लाह और अपनी खताओं पर अस्तगफिरुल्लाह कहना अल्लाह ताला को बहुत पसंद है। खूबसूरती की बुनियाद सादगी है। जिंदगी तब खूबसूरत लगती है जब किसी के चेहरे पर मुस्कुराहट हो और वजह आप हो। हकीकी ताल्लुक वो होता है जो वक्त, हालात, ज़रूरत और मिजाज बदलने के बावजूद भी कायम रहे। दिल का अच्छा होने से बेहतर है ज़बान का अच्छा होना, क्योंकि लोगों का वास्ता सबसे पहले आपकी ज़बान से पड़ता है। दिल तक ही लोग भी पहुंचते हैं। लोग कहते हैं दोस्ती इतनी मत करो कि दिल पर सवार हो जाओ। हम कहते हैं दोस्ती इतनी करो कि दुश्मन को भी प्यार हो जाए। एक साल में 50 दोस्त बनाना बड़ी बात नहीं, मगर 50 साल तक एक ही दोस्त से दोस्ती निभाना बहुत बड़ी बात है। पेट में गया जहर एक इंसान की जान लेता है, जबकि कान में गया जहर कई रिश्तों की जान लेता है। ज़्यादा ताल्लुकात और रिश्ते यहाँ कचरा जमा करने की हो जाने की वजह से बिगड़ते हैं। कुन फयाकुन, बस थोड़ा सब्र और फिर अल्लाह कुन कह देगा और फयाकुन का नज़ारा तुम्हारे सारे गम दूर कर देगा। इंसान की असल कीमत इसका अखलाक, बर्ताव, मेल जोल का अंदाज, सिला रहमी, हमदर्दी और भाईचारा है, ना कि इस ज़ाहरी शक्ल सूरत। ए खुदा कोई ऐसा मुआवजा कर दे, खुद को मेरा मुझे बस अपना कर दे, गुमराह न हो जाऊं दुनिया के शोर में, अपनी खामोशी में मुझे मुब्तला कर दे। ज़हनी सुकून दुनिया में अगर किसी चीज़ को पहली फहरिस्त पर रखना बहुत ज़रूरी है तो वो है आपका ज़हनी सुकून। बाकी सब आर्जी चीज़ें हैं, वक्ती है, सब दुनियादारी है। अगर किसी की तकलीफ़ देकर तुम्हें तकलीफ़ होने लगे तो समझ लेना तुम अल्लाह के बनाए हुए बेहतरीन इंसान हो। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने देखे हैं मुश्किलों में बदलते हुए लहजे, मैंने हर बार साथ देता सिर्फ खुदा देखा है। अल्लाह की मोहब्बत का सफ़र बहुत हसीन है, जो इस सफ़र का मुसाफिर बन जाता है ना, फिर अल्लाह इसके अंदर बाहर से हसीन कर देता है। तुम खुश हो या तकलीफ में, सबसे पहले अपनी अपनी बात अल्लाह को बताया करो। जो दिल दूसरों की तकलीफ देकर बेचैन हो जाए तो जान लो इस दिल में अल्लाह रहता है। लोग दुनिया को हकीकत समझ बैठे हैं, हालांकि बनाने वाला खुद कहता है ये दुनिया सिवाय धोखे के कुछ भी नहीं। अल्लाह के फैसलों पर यकीन रखो, अल्लाह इस पर यकीन रखने वाले के हाथ खाली हाथ नहीं जाते। दुनिया फरेब दे दे कर परहेजगार हो गई और हम एतबार कर कर के गुनाहगार हो गए। अल्लाह से दुआ करो, अल्लाह के हजूर ही रिया करो, क्योंकि तुम्हारे आंसुओं को, तुम्हारे दिल की तड़प को अल्लाह के सिवा कोई नहीं समझता। अल्लाह ताला अपने बंदे की तड़प कभी ज़ाया नहीं करता। अपनी मांगी हुई दुआओं पर यकीन रखिए, वो रहमान है, रद्द नहीं करेगा। मौज़े होते हैं, दुआएं सुन ली जाती हैं, ज़ख्म भर दिए जाते हैं, दिल जोड़ दिए जाते हैं, कुन फरमा दिया जाता है। फ़कत ईमान, तवक्कुल और सब्र की बात है। लोग बुरा कहते हैं, कहने दो, तुमने सुना नहीं। व तो इज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा। मंजिल पे पहुंचता है तो कांटों से मत घबराना, कांटे ही तो बढ़ा देते हैं रफ्तार कदमों की। जब कोई चीज़ ज़्यादा मिकदार में किसी को दी जाती है तो ज़ाया ही जाती है, चाहे वो तवज्जो हो, एहसास हो या फिर मोहब्बत। जब बेवजह तोड़ दिए जाओ तो समझ जाओ कि अल्लाह तुम्हें अपने करीब लाकर जोड़ना चाहता है। जो कहानी अल्लाह के सबूत की जाती है वो कहानी का इख्तिताम कभी उदास नहीं होता। अल्लाह ताला से गुफ्तगू करने की आदत हो जाए तो सजदा किए बगैर सुकून नहीं आता। अल्लाह ताला अपने बंदे की तड़प कभी ज़ाया नहीं करता। अपनी मांगी हुई दुआओं पर यकीन रखें, वो रहमान है, रद्द नहीं करता। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, अगर फ़तह हासिल करना चाहते हो अपनी आवाज़ में नरम लहजा पैदा करो, इसका असर तलवार से भी ज़्यादा है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया, जो तुमसे ताल्लुकात कायम रखना पसंद ही ना करता हो, ख्वामख्वाह इसके पीछे ना पड़ो।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت جبریل علیہ السلام نے فرمایا، ہم انسان کے سب اعمال کا وزن کریں گے مگر رونے کا نہیں، کیونکہ ایک آنسو سے جہنم میں آگ کے کئی سمندر بجھا دیں گے۔ 3 کام اللہ کو بہت پسند ہیں: ٹوٹے ہوئے دلوں کو جوڑنا، دل نہ چاہتے ہوئے بھی معاف کر دینا، کسی کے گناہ پر پردہ ڈالنا۔ حقیقت یہ ہے کہ سورج کے بغیر انسان کی دنیا اندھیری ہے اور ہدایت کے بغیر انسان کی آخرت اندھیری ہے۔ تعلقات جدید انسان کی سب سے خطرناک ایجاد عارضی تعلقات ہیں۔ خدا کی محبت کو پھیلانے کا بہترین ذریعہ ایک دوسرے کو معاف کرنا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، سب کو چھوڑ کر اندھا اعتبار کر لو، مجھ پر یقین کرو، میں اپنے وعدوں کا بڑا سچا ہوں۔ پرسکون زندگی کا راز: محدود تعلقات، محدود توقعات، محدود خواہشات۔ قدر تو وہ ہوتی ہے جو کسی کی موجودگی میں ہو، کسی کے بعد تو پچھتاوا ہوتا ہے۔ ایک سوچنے والا زندہ انسان کے خیالات میں تبدیلی ہوتی رہتی ہے، نہیں بدلتا تو پتھر نہیں بدلتا۔ دنیا نصیب سے ملتی ہے اور آخرت محنت سے، لیکن لوگ محنت دنیا کے لیے اور آخرت کو نصیب پر چھوڑ دیتے ہیں۔ لوگوں کے خدا سے رابطے کے طریقے پر انہیں مت پرکھو، ہر کسی کی عبادت کا اپنا طریقہ ہے، خدا ہمارے الفاظ نہیں دیکھتا، ہمارے دلوں کی گہرائی دیکھتا ہے۔ جب اللہ کسی سے ناراض ہوتا ہے تو اسے اپنا نام لینے نہیں دیتا۔ مغرور آدمی اس پرندے کی طرح ہے جو آسمان کی طرف جتنا بلند ہوتا جاتا ہے، لوگوں کی نظروں میں اتنا ہی چھوٹا ہوتا جاتا ہے۔ کچھ لوگوں کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ ان کے کچھ فیصلے فاصلوں کا سبب بن جاتے ہیں۔ اپنے ہاتھ سے کاٹ کر سارے شجر، عجیب شخص ہے، سایہ تلاش کرتا ہے۔ پھلدار کے نصیب میں پتھروں کی چوٹ، یہ حوصلہ نہیں ہے تو پھر بے ثمر رہو۔ اتنی دور جا کر حاجی بن سکتے ہیں تو ایک دوسرے کے قریب رہ کر انسان کیوں نہیں بن سکتے؟ 4 غلطیوں سے بچو: شریف کو بے وقوف مت سمجھو، مکار کو عقل مند مت سمجھو، قاتل کو بہادر مت سمجھو، مالدار کو بڑا آدمی مت سمجھو۔ 4 صحابہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ میری امت میں سب سے زیادہ رحم کرنے والے ہیں، حضرت عمر اللہ کے دین میں سختی کرنے والے، حضرت عثمان سب سے زیادہ سچی حیا کرنے والے، مولا علی سب سے بہتر فیصلہ کرنے والے۔ پرسکون زندگی کا نسخہ: غصے میں درگزر، مصیبت میں صبر، نعمت پر شکر، پریشانی میں اللہ کا ذکر کریں۔ مولا علی علیہ السلام نے فرمایا، انسان کے ایمان کی پہچان وعدوں کی پابندی سے ہوتی ہے۔ امام علی علیہ السلام نے فرمایا، جو خدا سے ڈرتا ہے وہ کبھی کسی پر ظلم نہیں کرتا۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کو ہر وقت اپنے ساتھ سمجھنا افضل ترین عبادت ہے۔ حضرت امام علی علیہ السلام نے فرمایا، جس کی نیت بری ہوگی وہ اپنی آرزوؤں کو حاصل کرنے سے محروم رہے گا۔ امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں، اپنے نفس کی نگرانی تم خود کرو، ایسا نہیں کرو گے کوئی دوسرا تم سے ایسا نہیں کرائے گا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، خاموشی اختیار کر لو مگر کسی سے شکوہ مت کرو، جب عزت نہ ملے تو کنارہ کر لو۔ وقت رشتوں کے بدلنے کا کیا رونا، وقت تو آپ کی شکل تک بدل دیتا ہے۔ تھینک یو سو مچ فار واچنگ۔